आर्मी एक्ट कब अमल में आता है? किन जराइम पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगता है? सिविलियंस ने आर्मी एक्ट या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी कब की? कौन से अफराद को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया? ये भी बताएं कि कमांडिंग ऑफिसर कैसे सिविलियंस की हवालगी का मुतालबा कर सकता है? सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सिविल सोसाइटी के वकील से सवालात। फैसल सिद्दीकी बोले, इनकी दलील यही है कि फौज सिविलियंस की हवालगी का मुतालबा नहीं कर सकती। मसला फोरम तय करने का है कि कहां ट्रायल होगा। चीफ जस्टिस ने सवालों का जवाब कुछ यूं दिया कि कॉमन सेंस की बात है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जराइम का तयन फौज को ही करना है। फौज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में सिविलियंस की हवालगी की दरखास्त दायर कर सकती है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने निशानदेही की कि हवालगी की दरखास्त में सिर्फ ठोस बुनियाद नहीं दी गई। अटॉर्नी जनरल से पूछेंगे क्यों कोई ठोस बुनियाद बनाकर सिविलियंस की हवालगी की दरखास्त नहीं की गई। समाअत में वक्फा करते हुए चीफ जस्टिस ने वकील फैसल सिद्दीकी को मशवरा दिया कि आप ऐसा करें कि ब्रेक ले लें। जस्टिस मंसूर ने कहा, कॉफी वगैरह पिएं, सवालात के जवाबात ना देने पर आपको जुर्माना देना पड़ेगा। फौजी अदालत में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत वक्फे के बाद फिर शुरू। मेरा ये मौकिफ नहीं कि सिविलियंस का आर्मी ट्रायल नहीं हो सकता, ना ही आर्मी एक्ट की कोई शिक गैर कानूनी है। मनपसंद लोगों का आर्मी ट्रायल करना गलत है। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी की अदालत में दलाइल। जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए कि आपने कहा आर्मी एक्ट को रहने दें, तरीकाकार को देखें, फिर तो हमें इनफरादी तौर पर एक एक शख्स की गिरफ्तारी को देखना पड़ेगा। जिस मुकदमे का हवाला आप दे रहे हैं, हमें नहीं पता 50 अफराद किन दफात के तहत गिरफ्तार हुए। पंजाब हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों की समाअत के दौरान 9 मई के वाकयात में मुलव्विस ज़ेर हिरासत मुल्ज़िमान का डेटा जमा करवा दिया। रिपोर्ट में फौज की हिरासत में मौजूद मुल्ज़िमान, नाबालिग बच्चों, सहाफियों और वकिला का डेटा शामिल नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक 9 मई के वाकयात में 81 खवातीन को हिरासत में लिया गया, जिनमें से 42 को जमानत पर रिहा किया गया। MPO के तहत 2258 अफराद की गिरफ्तारी के ऑर्डर जारी किए गए। तोड़ फोड़ के वाकयात में 3050 अफराद मुलव्विस पाए गए। रिपोर्ट में कहा गया है कि इंसदाद दहशतगर्दी कानून के तहत 1888 अफराद को गिरफ्तार किया गया। 108 मुल्ज़िमान जिस्मानी रिमांड और 1247 जुडिशल रिमांड पर हैं। 500 अफराद को बेगुनाह करार देते हुए रिहा कर दिया गया। टाइटैनिक मजीद 5 जिंदगियां ले गया। आबदोज़नुमा टाइटन में जहाज का मलबा देखने गए अफराद की मौत की तस्दीक। टाइटन की मालिक कंपनी के बाद अमरीकी कोस्ट गार्ड ने भी तस्दीक कर दी। कहा, अमले की अमवात प्रेशर चैम्बर को नुकसान के बाद हुई। आबदोज़ में सवार अफराद की लाशें मिलने का इम्कान बहुत कम है। अंडर वाटर रोबोट ने आबदोज़ के मलबे को दरियाफ्त किया। माहिरीन जायजा ले रहे हैं। टाइटैनिक जहाज से तकरीबन 1600 फुट दूर आबदोज़ का मलबा मिला। सर्च एंड रेस्क्यू मिशन को पानी के अंदर से जो आवाजें पता चली थी, वो आबदोज़ का तबाहकुन धमाका हो सकता है। मुसाफिरों की अमात पर इजहार अफसोस। सानहे में मारूफ पाकिस्तानी बिजनेसमैन हुसैन दाऊद के बेटे शहजादा दाऊद और पोते सुलेमान दाऊद समेत 5 अफराद मौत की आगोश में चले गए। दाऊद फैमिली ने भी अपने प्यारों की मौत की तस्दीक कर दी। कहा, शहजादा दाऊद और सलमान की आखिरी रसूमात से मुतालिक जल्द आगाह किया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान का शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद की मौत पर इजहार अफसोस। मीडिया रिपोर्ट्स के दाऊद फैमिली के अफराद शहजादा दाऊद की अहलिया और बेटी रेस्क्यू मकाम पर मौजूद रहे। शहजादा दाऊद की बड़ी बहन आज़म दाऊद ने इंकशाफ किया है कि उनका भतीजा सुलेमान टाइटैनिक की वाकयात देखने के सफर से खौफजदा था। वो सिर्फ फादर्स डे पर वालिद को खुश करने की खातिर इस पुरखतर सफर में शरीक हुआ था। सुलेमान दाऊद स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म थे। नागहानी मौत ने यूनिवर्सिटी असातिज़ा और तलबा को भी अफसरदा कर दिया। फैमिली ना वैसे इमेजिन भी नहीं कर सकते ਉਹਦੇ फ्रेंड्स और फैमिली ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਬੀਤਣ ਦਿਆ ਹੋਣਾ ਵਾ। We are sorry to hear that. It's very saddening. बहुत ज़्यादा परेशान है स्टूडेंट कम्युनिटी भी, ओवरसीज पाकिस्तानीज भी शहजाद दाऊद और सुलेमान दाऊद के बारे में।
अमरीकी बहरिया ने टाइटन आबदोस के लापता होने के फौरन बाद ही तबाह होने का पता चला लिया था। टाइटन तबाह होने से मुतालिक अमरीकी बहरिया के सीनियर एहलकार का अमरीकी जरीदे को इंटरव्यू। कहा तलाशी के लिए आला खुफिया सूती सुराग रसा निजाम का इस्तेमाल किया गया। समंदर के नीचे धमाके से मिलती जुलती आवाज की इत्तला कोस्ट गार्ड कमांडर को दी थी। आबदोस तबाह होने के हतमी शवाहिद नहीं थे, इसलिए सर्च ऑपरेशन जारी रखा गया। बदकिस्मत आबदोस की तलाश में 20,000 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके में अमेरिका, कनाडा, बरतानिया और फ्रांस की टीमों का रेस्क्यू मिशन 5 रोज तक दिन रात जारी रहा। बरतानवी वजीर खारजा का आबदोस सान्हे में 5 अफराद की हलाकत पर इजहार अफसोस। टाइटैनिक फिल्म के डायरेक्टर जेम्स कैमरोन का टाइटन आबदोस सानहे पर रद्द अमल। कहा टाइटैनिक जहाज और टाइटन को पेश आए हादसे में मुवासलत से हैरत ज़दा हूं। टाइटैनिक के कप्तान को बारहा खबरदार किया गया था कि आगे बर्फ का तौदा है। टाइटैनिक के कप्तान ने अंधेरी रात में पूरी रफ्तार से जहाज चला दिया था। कई बार टाइटैनिक की बाक़ियात जाकर देख चुका हूं। आबदोस नुमा की तैयारी में हायल इंजीनियरिंग मुश्किलात और सेफ्टी प्रोटोकॉल जानता हूं। लोगों को चाहिए कि वो इस वाक़े से सबक सीखें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ फ्रांस का 2 रोजा सरकारी दौरा मुकम्मल करने के बाद आज निजी दौरे पर लंदन रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म लंदन में कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करके सियासी सूरत हाल समेत अहम अमूर पर मुशावरत करेंगे। पेरिस में क़याम के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने फ्रांसीसी सदर के इशाइये में भी शिरकत की। सदारती महल पहुंचने पर फ्रांसीसी सदर और खातून अव्वल ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। इससे पहले न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट समिट से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मौसमियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान को गुज़िश्ता साल तबाहकुन सैलाब का सामना करना पड़ा। सैलाब मुतासरीन की बहाली में करोड़ों रुपए खर्च हुए। बीआरटी पेशावर की तहकीकात पर सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इम्तना खत्म कराने के लिए निगरां हुकूमत हरकत में आ गई। एडवोकेट जनरल रिट पिटीशन वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। हुक्म इम्तना खत्म होने पर FIA मुनासिब कार्रवाई कर सकेगी। निगरां वज़ीर ट्रांसपोर्ट फिरोज शाह का कहना है कि BRT में करप्शन न होती तो PTI हुकूमत सुप्रीम कोर्ट न जाती। पेशावर हाई कोर्ट ने FIA को BRT की तहकीकात का हुक्म दिया था। PTI हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से हुक्म इम्तना ले लिया था। इस्लामाबाद में शहरियों को अगवा करके थाने में रखने और भत्ता वसूली के इल्जाम पर CIA अफसरान और एहलकारों पर मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। FIA को मुकदमा दर्ज करने का हुक्म न देने की IG की इस्तदा मुस्तरद। अदालत का IG इस्लामाबाद पर इजहार बरहमी। कहा आपके अपने SSPs गैर कानूनी इकदाम को छुपा रहे हैं। एक शख्स को उठाया जाता है, भत्ता मांगा जाता है, अगर यही करना है तो सब कुछ खत्म कर देते हैं। शहरियों के प्राइवेट मामलात को आप लोग कैसे देख सकते हैं? पुलिस ने कब से अदालतें लगा ली हैं? कहा आपके SSP ने झूठी रिपोर्ट दी, अदालत के साथ जालसाजी की। अदालत की DG FIA को पुलिस के केसेस देखने और IG इस्लामाबाद को तफसीली रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। पाकिस्तान अलकायदा, दाइश, हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद के खिलाफ कार्रवाई करे। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की अमरीकी सदर से व्हाइट हाउस में मुलाकात का एलामिया जारी। मुंबई और पठानकोट हमलों में मुलविस अनासिर को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालिबा। दोनों रहनुमाओं ने सरहद पार दहशतगर्दी और दहशतगर्द प्रॉक्सीज की भी मज़म्मत की। पाकिस्तान पर जोर दिया कि भारत को निशाना बनाने वाली तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई करे। पाकिस्तान यकीनी बनाए कि इसके ज़ेर असर कोई इलाका दहशतगर्दाना हमलों के लिए इस्तेमाल न किया जाए। वाज़ेह किया गया कि अमरीका और भारत आलमी दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए एक साथ खड़े हैं। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने कांग्रेस के मुश्तरका इजलास से खिताब किया, मगर अमरीकी सदर की डेमोक्रेटिक पार्टी के 6 अरकान ने मोदी पर शदीद तनकीद करते हुए तकरीर का बायकॉट किया। बायकॉट करने वाली मुस्लिम रुकन ने कहा कि मोदी सरकार इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों, गैर जमहूरी इकदाम, अक़लियतों को हदफ बनाने और सहाफती पाबंदियों में मुलविस रही है, जो नाकाबिले कबूल है।
واشنگٹن میں امریکی صدر جو بائیڈن سے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی ملاقات کے دوران وائٹ ہاؤس کے باہر احتجاج، مختلف ٹرکس پر مودی کے خلاف نعرے درج، سکھوں نے انڈیا شیم شیم اور گو بیک مودی کے نعرے لگائے، ٹرکوں پر اسکرین کے ذریعے مودی مخالف دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ امریکی صدر اور بھارتی وزیر اعظم کی پریس کانفرنس میں صحافیوں کے مودی سے بھارت میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلق سوالات کیے گئے۔ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما نے کہا ہے مودی حکومت نے نسلی اقلیتوں کو تحفظ نہ دیا تو بھارت کا شیرازہ بکھرنے کا خطرہ ہے، ایسا ہوا تو بھارتی مسلمانوں کے ساتھ ساتھ بھارتی ہندوؤں کے بھی مفاد میں نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مودی سے ملاقات میں بائیڈن کو بھارت میں مسلم اقلیتوں کے تحفظ کا معاملہ اٹھانا چاہیے۔ ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر جاری، بیشتر علاقوں میں موسم شدید گرم اور مرطوب رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، میدانی علاقوں میں گردآلود ہوا اور جھکڑ چلنے کا امکان۔ اسلام آباد، سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے بیشتر اضلاع میں موسم شدید گرم اور مرطوب رہے گا۔ آزاد کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہوا اور بارش ہونے کا امکان۔ آج سب سے زیادہ درجہ حرارت جیکب آباد میں 42 ڈگری ریکارڈ کیا گیا، لاڑکانہ 41، سبی 40، سکھر 39، اسلام آباد 38، لاہور 37، کوئٹہ 34 اور کراچی میں 33 ڈگری کی گرمی 36 ڈگری سینٹی گریڈ محسوس کی گئی۔ گرمی شدید ہوتے ہی لوڈ شیڈنگ کا جن بھی بے قابو، لاہور، راولپنڈی، کراچی اور کوئٹہ سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں شدید گرمی اور حبس میں بجلی کی طویل بندش سے عوام بحال۔ لیسکو کا شارٹ فال 1000 میگا واٹ سے تجاوز کر گیا، 2 گھنٹے کے شیڈیول کے باوجود 4 سے 6 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے۔ پی آئی اے کے حج آپریشن کا پہلا مرحلہ مکمل، گزشتہ رات کراچی تجدہ پی آئی اے کی پرواز کے ساتھ ہی قبل از حج آپریشن مکمل ہو گیا۔ کل 268 پروازوں کے ذریعے 61,467 عازمین حجاز مقدس روانہ ہوئے۔ پی آئی اے کے قبل از حج آپریشن کا آغاز 21 مئی سے ہوا تھا جو 22 جون تک جاری رہا۔ پروازیں کراچی، اسلام آباد، لاہور، ملتان، فیصل آباد، سیالکوٹ اور پشاور سے براہ راست روانہ ہوئی۔ پی آئی اے کے بعد از حج آپریشن کا آغاز 2 جولائی سے ہوگا جو 2 اگست تک جاری رہے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پولیس کو اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کی گرفتاری سے روک دیا، دونوں رہنماؤں کی ضمانت منظور۔ 9 مئی واقعات سے متعلق مقدمے میں سیشن کورٹ نے 3 روز قبل شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی ضمانت خارج کی تھی۔ شاہ محمود قریشی اور اسد عمر نے گزشتہ روز پشاور ہائی کورٹ سے راہداری ضمانت لی تھی۔ تحریک انصاف کے رہنما ہمایوں اختر خان نے پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کر دیا، کہا قیام پاکستان سے لے کر آج تک ان کے خاندان کا پاک فوج سے لازوال تعلق قائم ہے۔ شہید اختر عبد الرحمان جس فوج کے جرنیل تھے اس پر فخر ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ شہداء کا لہو اور قربانیاں یہ قوم کبھی فراموش نہیں کرے گی۔ 9 مئی کے واقعات نے پوری قوم کی طرح ان کے خاندان کو بھی انتہائی افسردہ کیا، بالخصوص شہداء کی یادگاروں کو جو نقصان پہنچایا گیا وہ شہید کی اولاد ہونے کے ناطے ان کے لیے شدید رنج کا باعث تھا۔ اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تعلق جاری رکھنا ممکن نہیں رہا، لہٰذا وہ پارٹی کو چھوڑنے کا اعلان کرتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی ہمارے پاس واپس آنا چاہتے ہیں لیکن اسپین میں بیٹھا شخص نہیں مان رہا۔ چودھری شجاعت کے بیٹے چودھری شافع حسین کی میڈیا سے بات چیت، کہا چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی کی ملاقات مثبت رہی۔ مونس الہی 1 سال پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ سیاست اپنی اپنی، خاندان تو ہمارا ایک ہے لیکن سیاسی طور پر فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے۔ پرویز الہی کو مسلم لیگ قاف میں واپس آنے کی باقاعدہ دعوت دے رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے ساتھ مستقبل میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔ بلوچستان کے سابق وزیر اعلیٰ جام کمال بھی نئی پرواز کے لیے پر تولنے لگے۔ پیپلز پارٹی سے رابطوں کے بعد مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز سے بھی ملاقات کی۔
سینیٹر انوار الحق کاکڑ بھی ان کے ساتھ تھے. جام کمال نواز شریف اور پھر شاہد خاقان عباسی کی وفاقی کابینہ میں بھی وزیر تھے. اپنی حکومت ختم ہونے کے بعد بلوچستان عوامی پارٹی کے سربراہ بن گئے. رکن قومی اسمبلی ملک سہیل خان اور سابق ایم پی اختیار ولی کی بھی مریم نواز سے الگ الگ ملاقاتیں. رہنماؤں سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا کہ پاکستان بالخصوص بلوچستان کی ترقی نواز شریف کے دل کی آواز ہے. معاشی بحالی کا قومی منصوبہ تاریخی قدم ہے. آئندہ انتخابات میں پارٹی کے نظریاتی رہنماؤں کو ٹکٹ دیں گے. سوات سے سابق وفاقی وزیر مراد سعید کے بھائی کلیم سعید کو گرفتار کر لیا گیا. کلیم سعید کو ٹاؤن میونسپل آفس سے گرفتار کیا گیا. ان کے خلاف مختلف مقدمات درج ہیں. گجرات سے انسانی اسمگلنگ میں ملوث اہم ملزم پکڑا گیا. ملزم کا سینکڑوں افراد کو غیر قانونی طریقے سے یونان اور دیگر ممالک بھیجنے کا اعتراف. لیبیا میں ملزم سنارا کے 2 بیٹے اور اٹلی میں مقیم دوست بھی نیٹ ورک کا حصہ ہیں. جان گئی، پیسہ گیا، سمندر میں ڈوبنے والوں کا صدمہ زندگی بھر کا روگ بن گیا. یونان کشتی حادثے میں لاپتہ افراد کے لواحقین کے لیے ہر گھڑی آزمائش. سینکڑوں افراد کی اب تک کوئی خیر خبر نہیں. کشتی میں سوار پاکستانیوں کی اصل تعداد کی اب تک مصدقہ اطلاع نہیں. 350 سے زائد پاکستانیوں کی کشتی میں سوار ہونے کے اندازے. زندہ بچ جانے والے 104 افراد میں صرف 12 پاکستانی شامل. اب تک 82 لاشیں ہی مل سکی ہیں. لاشوں کی شناخت کے لیے ڈی این اے کا طویل مرحلہ باقی. تقریباً 200 خاندانوں سے سیمپل لیے گئے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری. ضلع کپواڑہ میں 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا. کشمیر میڈیا سیل کے مطابق بھارتی فوج نے سرچ آپریشن محاصرے کی آڑ میں کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا. سعودی عرب کی قصبہ فیکٹری نے نیا غلاف کعبہ تیار کر لیا. غلاف کعبہ 1 محرم کو تبدیل کیا جائے گا. پہلے غلاف کعبہ ہر سال 9 ذی الحج کو تبدیل کیا جاتا تھا. व्यापारी उन लोगों का भी मूड नहीं है देने का. पता नहीं क्या चाह रहे हैं वो कि वापसी लेके जाएंगे अपने साथ. व्यापारी जो अपने हिसाब से चला रहे हैं ज्यादातर तो ऐसा ही लग रहा है. बाकी ये जो खरीद करने वाले दाम नहीं दे रहे, इसी वजह से अल्लाह करेगा बिक जाएगा. ऐसे ये भी राजी हो जाएंगे, हम भी राजी हो जाएंगे. اور جانور بہت، خریدار کم. مختلف شہروں کی مویشی منڈیوں میں عید قریب آنے کے باوجود زیادہ رش نہیں.